बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, महकमा मौसमियात की पेशनगोई के मुताबिक 26 मई 2021 को चांद ग्रहण होगा। और याद रहे कि चांद ग्रहण या सूरज ग्रहण का जिक्र हमें कुरान पाक में भी मिलता है। इसीलिए चाहिए कि चांद ग्रहण के दौरान ऐसे अमाल किए जाएं जिनकी तालीम हमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। चाहे सूरज ग्रहण हो या चांद ग्रहण, हर मुसलमान को चाहिए कि अल्लाह को याद करे। चूंकि 26 मई को रमा साल का पहला चांद ग्रहण होने वाला है, इसलिए हम आपको आज की वीडियो में चांद ग्रहण का एक खास वजीफा बताने जा रहे हैं। यह वजीफा हर हाजत के लिए बहुत ही मुजर्रिब है। इस वजीफे को आपने कैसे करना है, इसके बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि सूरज का बेनूर हो जाना कयामत की एक बड़ी निशानी है। कयामत से कबल भी अल्लाह ताला इंसान को अपनी तरफ मुतवज्जा करने के लिए उसकी रोशनी को जुज़वी तौर पर या मुकम्मल खत्म कर देते हैं, जिसे उर्फ़े आम में सूरज ग्रहण कहा जाता है। कदीम मज़ाहिब में इसे अल्लाह की नाराजगी का तस्वुर किया जाता था, जबकि इस्लाम से कबल दौरे जाहिलियत में अरब इसे जमीन पर होने वाले किसी जुल्म या किसी के फौत हो जाने का नतीजा मानते थे। पाकिस्तान में भी लोग इस हवाले से तवाहम परस्ती का शिकार हैं और बाज लोग समझते हैं कि ग्रहण के वक्त हामला औरत को और उसके खाविंद को बैठना या लेटना नहीं चाहिए और ना ही छुरी, चाकू या किसी काटने वाले औजार का इस्तेमाल करना चाहिए। उनका ख्याल है कि ऐसा करने से पैदा होने वाले बच्चे में कोई जिस्मानी नुक्स हो जाएगा। लेकिन याद रहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको वहम करार दिया। चुनाचे हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरज और चांद को किसी की मौत और जिंदगी की वजह से ग्रहण नहीं लगता, बल्कि ये अल्लाह की निशानियों में से दो निशानियां हैं। जब तुम इन्हें देखो तो नमाज पढ़ा करो। बरिवायत सही बुखारी। दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको चांद ग्रहण के वजीफे के बारे में बताएं, आपको ये बताते हैं कि चांद ग्रहण कब और कैसे होता है। तो याद रहे कि इस बारे में साइंस का कहना है कि सूरज गर्दिश के दौरान जमीन चांद और सूरज के दरमियान इस तरह आ जाती है कि चांद जमीन के साए से छुप जाता है। ये तभी मुमकिन है कि जब सूरज, जमीन और चांद अपने अपने मदार में एक दूसरे के बिल्कुल सीध में हों। पूरे चांद की रात में जब सूरज और चांद के दरमियान जमीन आ जाती है तो उसका साया चांद पर पड़ता है। उससे चांद का वो हिस्सा जिस पर साया पड़ता है अंधेरे में आ जाता है। जब ऐसे में जमीन से चांद को देखते हैं तो वो हिस्सा हमें स्याह नजर आता है। इस वजह से इसे चांद ग्रहण कहा जाता है। जैसा कि पहले भी बताया कि महकमा मौसमियात के मुताबिक 26 मई को चांद को ग्रहण लगेगा। इस ग्रहण के बारे में जामे कराची के डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी प्रोफेसर जावेद इकबाल ने कहा है कि 26 मई 2021 को मुकम्मल चांद ग्रहण होगा। एक बयान में प्रोफेसर जावेद इकबाल ने कहा कि 26 मई के मुकम्मल चांद ग्रहण के दौरान चांद जमीन से करीब होने के बाइस सुपर फुल मून भी होगा। उन्होंने कहा कि 26 मई के इस चांद को सुपर फ्लावर ब्लड मून का नाम दिया गया है। चांद ग्रहण के दौरान 14 मिनट के लिए चांद सुर्ख रंग का नजर आएगा। प्रोफेसर जावेद ने मजीद कहा कि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक चांद ग्रहण का आगाज दिन में 1:48 पर होगा। उनका कहना था कि मुकम्मल चांद ग्रहण 4:11 पर होगा। इख्तिताम शाम 6:05 पर होगा। पाकिस्तान में दिन होने के बायस ये दिखाई नहीं देगा। दोस्तों, यह है चांद ग्रहण की तफसील। चूंकि ये वजीफा चांद ग्रहण के साथ मुंसलिक है, इसीलिए आपने ये टाइम नोट कर लेना है ताकि आप इस वजीफे को चांद ग्रहण के वक्त में कर सकें। चलिए अब आपको चांद ग्रहण का वो खास वजीफा बताते हैं कि जिस वजीफे को आपने उस दिन करना है जिस दिन चांद ग्रहण हो। याद रहे कि इस वजीफे को उस वक्त करना ज्यादा बेहतर है जबकि चांद ग्रहण का वक्त हो। और ये भी कहा गया है कि इस वजीफे को चांद ग्रहण से पहले या फिर बाद में भी किया जा सकता है, लेकिन याद रहे कि वजीफा उसी दिन किया जाए। इस वजीफे का तरीका बहुत ही आसान है। ये वजीफा कुरान पाक की सूरह बकरा की एक आयत का एक हिस्सा है। वो आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपने इस आयत को 313 मरतबा पढ़ना है।
اول و آخر درود پاک لازمی پڑھیں اور اس کے بعد آپ کی جو بھی حاجت ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ لینی ہے۔ انشاءاللہ جس بھی حاجت کے لیے دعا مانگیں گے قبول ہوگی اور آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ چاند گرہن کے وقت اس وظیفے کو کر لیں تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ اسی دن کسی بھی وقت اس وظیفے کو کر لیں۔ یاد رہے کہ یہ آیت اپنے اندر بڑی برکات رکھتی ہے۔ اولیاء و کاملین عاملین نے اس آیت مبارکہ کی بہت زیادہ افادیت بتائی ہے اور عموماً اس کو غم کم کرنے کے لیے پڑھتے رہے ہیں۔ بہت سے لوگ تو اس کلمے کے عامل بھی ہیں۔ اس کلمے کے فوائد میں یہ بھی ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے سے اس کی بدولت گم شدہ اشیاء مل جاتی ہیں، اور جب حد سے زیادہ ڈپریشن ہو جائے تو انا للہ و انا الیہ راجعون کی تسبیح پڑھنے سے دل سے بوجھ اتر جاتا ہے۔ اللہ کریم اس بندے سے خوش ہوتے ہیں جو مصیبت کے وقت انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتا ہے۔ مصیبت چھوٹی ہو یا بڑی، اس آیت کو پڑھنے سے انسان میں توکل اور تقوی اور صبر پیدا ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ مشائخ کا یہ معمول کا وظیفہ ہے جو وہ نفس کی سرکشی سے بچنے کے لیے بکثرت پڑھتے ہیں۔ خاص طور پر گمشدہ اشیاء کی تلاش میں پریشان ہونے والوں کو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے۔ الغرض امتحانات یا کسی انٹرویو کے دوران گھبراہٹ سے وسوسے پیدا ہونے لگیں تو انا للہ و انا الیہ راجعون کا ورد کرنا چاہیے۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ ساتھیوں نے کہا یا امیر المومنین، کیا جوتے کا تسمہ ٹوٹنے پر بھی آپ یہ الفاظ پڑھتے ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وضاحت کی کہ مومن کو پہنچنے والی ہر ناگوار چیز مصیبت ہی ہوتی ہے۔ اب ناگواری اور تکلیف کا اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ انسان کو اگر کوئی معمولی سی بھی تکلیف یا نقصان پہنچے تو وہ اس آیت مبارکہ کو پڑھ کر اپنے لیے عافیت، دلجوئی اور ازالے کا اہتمام کر لینا چاہیے، کیونکہ اللہ کو بندے کا یہ فعل بہت پسند ہے۔ جو لوگ روزانہ ایک تسبیح انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں ان کا دل مضبوط اور شخصیت میں عجیب سا قرار پیدا ہو جاتا ہے۔ اگر ایسے لوگ کسی کی دلجوئی کریں تو اس انسان کی طبیعت سے بھی بوجھ اتر جائے گا۔ چاند گرہن کا ایک دوسرا وظیفہ جو آپ کو بتاتے ہیں وہ یہ کہ قرآن پاک کی ایک مبارک سورت کا وظیفہ ہے اور وہ سورت سورہ رحمان ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے 3 یا 5 یا پھر 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے اور آخر میں دوبارہ آپ نے اتنی ہی مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے جتنی بار آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ عمل کرنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے رزق کی وسعت کے لیے دعا کرنی ہے، رزق کی تنگی کے دور ہونے کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کو رزق میں وسعت نصیب ہوگی، اور اگر آپ کی رزق کے علاوہ کوئی اور حاجت ہو تو اس کے لیے بھی آپ دعا مانگ سکتے ہیں، جو بھی جائز حاجت ہو۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی وہ حاجت ضرور پوری ہوگی۔ ان وظائف کو خود بھی اللہ پر مکمل یقین کے ساتھ کریں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔